मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उसको और जो एप्लीकेशंस आई थी उनको टेकअप किया। वो 9 रुकनी बेंच फिर 5 रुकनी बेंच में तब्दील हुआ। उस दिन भी मैंने ये बात कि जब फाइनल फैसला आया 5 रुकनी बेंच का कि ये पिटीशंस 4 की अक्सरियत से और 3 की अक़लीती फ़ैसले से डिसमिस हुई हैं। बार क्या उस पर मिले जुले रिएक्शंस आए, लेकिन गुज़िश्ता दिनों में जब ये मामला दोबारा टेकअप हुआ और जब तफसीली फ़ैसला आया उस 9 रुकनी बेंच का, तो ये बात 4 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान के जो फ़ैसले थे उन्होंने ये अयां कर दी कि जो पिटीशंस जो हैं वो ख़ारिज हो चुकी हैं। उसके बाद की सूरत हाल को सामने रखते हुए कल जो डेवलपमेंट हुई कि 5 रुकनी बेंच के रूबरू जब मामला आया तो एक मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने अपने फ़ैसले के हवाले से ये कहा कि 184(3) के इख्तियारात के इस्तेमाल के हवाले से जो सूरत हाल है और एक जुडिशल फ़ैसला उसमें मौजूद है, जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब उसके ऑथर हैं, और उसमें एक इख्तलाफी राय जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने दी। तो उसकी मौजूदगी में उन्होंने कहा कि बेहतर है जो फ़ैसला में जो तजवीज़ रखी गई है, जो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है कि फुल कोर्ट मीटिंग की जाए और उसके बाद लाहे अमल तय किया जाए, तरीक़ाकार तय किया जाए कि 184(3) के मुकदमात किस तरह से सुने जाएंगे और बेंचेस की तश्कील। बेंच बैठा तो उसमें अगेन वही सूरत हाल आई और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब ने ऐसे हालात में माजरत की। मुल्क भर के अवाम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अब शायद चीफ जस्टिस साहब जो कि अदारे के सरबराह हैं और जिन्हें बिलाशुबा इदारे को यकजा रखना है और घर के बड़े के तौर पे सबको साथ लेके चलना है, कि वो ऐसी सूरत हाल में पहले फुल कोर्ट मीटिंग करेंगे जिसका अंदिया उन्हें उनके सीनियर मोस्ट जज साहब ने एक जुडिशल फ़ैसले के ज़रिए भी दिया। और मैं भी एक कानून के तालिब इल्म के तौर पे और इस इदारे में 30 साल गुजारने के बाद बेंच और बार पार्ट एंड पार्सल हैं। बिल्कुल ये मेरा भी ये ख़याल और मेरी ये राय थी कि ये मामला एक दफ़ा फुल कोर्ट मीटिंग में जाए, चीफ जस्टिस साहब अपना घर जो है उसको इकट्ठा करें और उसके बाद ये दोबारा हेयरिंग रिज्यूम हो। बाहर कैफ 3 रुकनी बेंच ने जब हेयरिंग रिज्यूम की तो यही मशवरा जो है वो पाकिस्तान भर के वकला की जो आला तरीन क़यादत है, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल, चेयरमैन एग्जेक्टिव पाकिस्तान बार काउंसिल और इस्लामाबाद में जो मौजूद हाई कोर्ट बार के सदर और बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन थे, उन्होंने भी इस्तदा की और इसी तरह की इस्तदा अटॉर्नी जनरल साहब ने की। चीफ जस्टिस साहब ने अपनी सवाबदीद में ये मुनासिब समझा कि वो फ़िलहाल 3 रुकनी बेंच के साथ ही प्रोसीड करना चाहते हैं। मेरे ख़्याल में हमें कई दफ़ा हकीकत से या जो चीज़ें नज़र रही हों उनसे आंखें नहीं चुराना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा आइनी मसला खड़ा हुआ है, बल्कि ये एक बहरान की शक्ल इख्तियार किए जा रहा है। तो हम ये समझते हैं कि ऐसी सूरत हाल में जबकि पार्लिमान ने कानून साजी भी कर दी है और वो बिल जो है अब वो सदर मुमलिकत के सामने असेंट के लिए गया हुआ है, मुल्क में जो इस वक्त सियासी दर्जा हरारत है उसका भी ज़िक्र हुआ। इन सब बातों को सामने रखते हुए हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अभी भी मैं समझता हूँ, और आज चीफ जस्टिस साहब ने ये अंदिया भी दिया है कि वो अपने दीगर साथियों से, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जज साहबान हैं, उन्हें कॉन्फिडेंस में ले के ये जो मामलात पिछले 4-5 रोज़ से गुफ्तगू का एक मरकज़ बने हुए हैं उन पे वो बात करेंगे और किस तरह इस सिलसिले को लेके आगे चलना है। उसका सबसे अच्छा हल वही है जो कि बार के भी एल्डर्स और पॉलिटिकल पार्टीज़ डे 1 से ये कह रही थी कि जब ऐसे मामलात हों जिनमें पॉलिटिकल पोलराइजेशन नज़र आ रही हो, जिनमें एक डिवाइड बाहर नज़र आ रही हो, तो कोर्ट को कम अज़ कम उसे यूनिसन में इकट्ठे बैठ के डिसाइड करना चाहिए। ये असल हल है मसाइल का। देखिए, पाकिस्तान जिस मुआशी बहरान से गुज़र रहा है, जो सियासी मामलात आजकल हैं, उसके साथ अगर आइनी बहरान का भी शिकार हुए तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल होगी। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि सियासतदान भी मिल बैठे, हमने कभी उससे इनकार नहीं किया। मैंने तो बल्कि बारहा, और राना सनाउल्लाह साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, कल ख्वाजा आसिफ साहब ने भी यही बात की
سیاستدانوں میں اگر میچورٹی ہو تو اپوزیشن کے دوستوں کو یہ ماحول بنانا ہی نہیں چاہیے تھا. گفتگو کے دروازے سیاست میں کھلے رہتے ہیں، لیکن اس سے ہٹ کے میں یہ کہوں گا کہ آپ یہی بات جب سیاستدانوں سے کہتے ہیں تو یہی اصول آپ کو اپنے ادارے پہ بھی لاگو کرنا ہے، اور گفت و شنید کے ساتھ آپ اجتماعی سوچ کو رستہ دیں، اور ایک ایسا فیصلہ صادر ہوگا جب ساروں کی اجتماعی سوچ اس میں ہوگی جو کہ اس ملک کے سیاسی تقدیر کے لیے، اس ملک کے سیاسی مستقبل کے لیے بہت مفید ہوگا. وزیر اعظم صاحب اور دیگر جو سیاسی جماعتوں کے قائدین ہیں انہوں نے کل ایک پولیٹیکل میٹنگ اس حوالے سے بھی رکھی ہے تاکہ یہ فیصلہ ہو سکے کہ ان موجودہ حالات میں اس کیس کی سماعت 3 رکنی بینچ اگر کرے گا تو کیا اس سے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے حوالے سے وہ جو فیصلے ہیں ان کو پولیٹیکلی یا ان کا جو اصل معنوں میں جو اطلاق ہے وہ کویسچن نہ ہو جائے، کیونکہ جب عدالت کے اندر سے ایوانوں سے آوازیں اٹھی تو ان باتوں کو سننا بھی ضروری ہے، اپنے گھر کو درست کرنا بھی ضروری ہے. تو ان معروضات کے ساتھ کل انشاءاللہ العزیز جو کولیشن گورنمنٹ کے پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ بیٹھے گی اور وہ آئندہ کا لاہے عمل طے کریں گے انشاءاللہ العزیز. ہم پھر ایک بار اس بات کا ریزولو دیتے ہیں کہ اس ملک کو آگے بڑھانے کے لیے جن حالات سے یہ ملک اور پاکستان کے 22 کروڑ عوام دوچار ہیں، تمام اداروں کا یہ فرض ہے کہ وہ ایک جو اجتماعی جو کلیکٹیو وزڈم ہے، اجتماعی سوچ کے ساتھ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے بیٹھے. اگر آپ اقلیتی فیصلے جو ہیں ان کو ہم انفورس کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ بحران جو ہے وہ مزید سنگین ہوگا. بہت شکریہ. صاحب یہ کورٹ نے یہ آپشن دیا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ بیٹھے اور کنسنسس کے ساتھ کوئی چیز ہمارے سامنے لے کر آئیں، تو دیکھیے کیا اچھا ہوتا جو کنسنسس کا کہہ رہے ہیں وہ بھی یہ بات وہاں پہ بھی طے ہو. ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ ایک ایسا ملکی معاملہ ہے جو کہ ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہے. کیا ہی اچھا ہوتا اگر اس میں فل کورٹ بیٹھتی اور وہ بڑوں کے طور پہ اس سارے معاملے کو ٹیک اپ کر کے حکم جاری کرتی کہ معاملات کو اس نہج میں لے کے جائیں، اس نہج میں لے کے جائیں. آدھی سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ یہ 184(3) کا معاملہ نہیں ہے، یہ ایک پولیٹیکل کویسچن ہے، اسے ہائی کورٹس میں پینڈنگ پروسیڈنگز میں حل ہونا چاہیے. اور سپریم کورٹ کے جو سربراہ ہیں وہ اپنی دانش میں وہ مناسب سمجھتے ہیں، لیکن انہوں نے ان جو ڈیسینٹنگ اوپینینز آئیں یا جو اختلاف رائے آیا اس کو نظر انداز کر کے وہ معاملے کو آگے لے جانا چاہتے ہیں. میں پورے ادب کے ساتھ میں نے اس نظام میں 3 دہائیاں گزاری ہیں. میں نے اپنے سینئر سے آج یہی بات کی، وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے. یہ بار کی بھی آواز ہے، پارلیمان سے بھی یہ آواز آ رہی ہے، یہ سول سوسائٹی سیگمنٹس بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پولیٹیکل ٹیمپریچر کو ٹھنڈا کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے طبقات کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ہمیں جو ہمارا سب سے بڑا عدالتی ادارہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، وہ اسے بھی ایسے دیکھنا چاہتے ہیں، اکٹھا دیکھنا چاہتے ہیں. یہاں پہ بھی کنسنسس ہونا چاہیے، یہاں پہ بھی اختلافی بات سنی جانی چاہیے، یہاں پہ بھی اجتماعی سوچ کو رستہ دینا چاہیے. تو اس لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آج چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے وہ بھی اپنی فل کورٹ میٹنگ کرے اور ایک اچھے حل کے ساتھ آئیں، ایک اچھا سورج طلوع ہو پیر والے دن اور اس ملک کے لیے اچھا ہو. ہم دیکھیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اجتماعی طور پہ بیٹھ کے اس ملک کو آئینی رستہ فراہم کرنا چاہ رہی ہے، سیاسی استحکام دینا چاہتی ہے. تو انشاءاللہ العزیز یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. بہت شکریہ جی. وزیر قانون اعظم نذیر طاہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے سپریم کورٹ کے باہر. ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ میں اہم مقدمہ زیر سماعت ہے. 9 رکنی بینچ 5 رکنی بینچ میں تبدیل ہوا.